स्टोरीज में खुश आमदीद, जहाँ हर कहानी सिर्फ कहानी नहीं होती बल्कि जज्बात, हंसी, आंसू और सस्पेंस का नया जहाँ लेकर आती है। आज हम आपके सामने पेश कर रहे हैं एक ऐसी कहानी जो शुरू में हंसी खुशी से भरी है, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ती है एक ऐसा राज खुलता है जो सबको हिला कर रख देता है। एक छोटे से कस्बे में जहाँ लोग एक दूसरे के दुख दर्द में शरीक रहते थे, वहाँ एक घर ऐसा भी था जिसमें हंसी मजाक की कोई कमी नहीं थी। इस घर का बड़ा सहारा था फैज़ान, एक परहेजगर मगर शोख मिजाज भाई। फैज़ान अपनी बहन अलिया से बेहद मोहब्बत करता था। वो अक्सर उसे छेड़ता, कभी उसकी पसंद का खाना ना मिलने पर मजाक उड़ाता और कभी बचपन की शरारतें याद दिलाता। अलिया भी कोई कम ना थी। अपनी चमकती आँखों और शोख मिजाजी के साथ वो हर वक्त घर को कहकहों से भरती थी। दोनों बहन फैज़ान का एक करीबी दोस्त था रेहान। रेहान बचपन से ही फैज़ान के साथ था। मोहल्ले के क्रिकेट मैचेस से लेकर कॉलेज के दिनों तक दोनों ने साथ वक्त गुजारा। रेहान नर्म गुफ्तार और संजीदा मिजाज लगता था, लेकिन कभी कभी उसकी आंखों में एक ऐसी चमक नजर आती थी जो किसी अनजाने राज की तरफ इशारा करती थी। एक दिन रेहान उनके घर आया। हस्बे मामूल अलिया ने दरवाज़ा खोला और शरारती अंदाज में कहा, अरे वाह, आज फिर आप फैज़ान भाई के साथ बैठने आ गए। कभी अपने घर वालों को भी वक्त दे दिया करे। रेहान ने हल्की सी मुस्कान के साथ जवाब दिया, घर वालों के साथ तो रोज़ रहता हूँ, असल सुकून तो दोस्त के साथ मिलता है। उनकी ये हंसी मजाक वाली गुफ्तगू चलती रही। फैज़ान उसने फौरन हंसना शुरू कर दिया, मगर अंदर कहीं न कहीं एक शर्मीली सी कैफियत महसूस हुई। रेहान अक्सर उनके घर आने लगा, कभी चाय पीने, कभी किसी बहाने। अलिया ने नोटिस किया कि उसकी निगाहें अक्सर उस पर रुक जाती है, लेकिन वो फौरन अपनी नजरें फेर लेता। फैज़ान को कुछ अंदाजा हुआ, लेकिन उसने इसे मजाक ही समझा। एक शाम जब पूरा घर चाय के दस्तरख्वान पर बैठा था, फैज़ान ने अचानक कहा, अम्मी, मुझे लगता है हमें अलिया की शादी के बारे में सोचना चाहिए। उम्र भी हो रही है और रिश्ते भी आने लगे हैं। ये सुनकर अलिया का दिल जोर से धड़क उठा। उसने नजरें झुका ली। अम्मी ने मुस्कुरा कर कहा, हाँ बेटा, तुम ठीक कहते हो, मगर अच्छे खानदान और नेक लड़के का होना जरूरी। फैज़ान ने मजाक में कहा, क्यों भाई, तुम तो अक्सर कहते हो कि मेरी बहन तुम्हें अच्छी लगती है। अब मौका है, अगर चाहो तो मैं घर वालों से बात कर दूं। रेहान ने खामोशी इख्तियार की। कुछ लम्हे बाद उसने मुस्कुरा कर कहा, फैज़ान, तुम जानते हो कि मैं तुम्हारी इज्जत करता हूं। अगर तुम समझो कि मैं इस काबिल हूं तो हाँ, मुझे अलिया पसंद है। ये सुनते ही फैज़ान खुश हो गया। यूज़ लगा के अपनी बहन के लिए बेहतरीन शख्स वो और कौन तलाश करेगा जो उसका सबसे करीबी दोस्त है। वो लम्हा अलिया की ज़िंदगी का नया आगाज़ था, मगर अलिया को खबर नहीं थी कि ये आगाज़ उसके लिए खुशियों का दरवाज़ा खोलेगा या दुखों का। घर में सब ने खुशी खुशी इस रिश्ते को कबूल किया, लेकिन जब वो अकेला होता तो उसकी आंखों में एक कर्ब, एक आग जलती हुई नजर आती। किसी को खबर न थी कि ये आग माजी के एक ज़ख़म से भड़क रही है और उस ज़ख़म का ताल्लुक़ उसी ख़ानदान से था जिसमें अब रेहान रिश्ता जोड़ने जा रहा था। फ़नी फ़न उर्दू स्टोरीज़ की ये कहानी अभी तो सिर्फ आगाज़ है।
ہنسی مذاق اور خوشیوں کا یہ سفر آگے جا کر ایک ایسے راستے پر مرنے والا ہے جس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا۔ فیضان اور ریحان کی بات چیت کے بعد گھر کا ماحول بدلنے لگا تھا۔ علیہ اب اور زیادہ چپ سی رہتی تھی۔ اس کی ہنسی جو پہلے گھر کی روح تھی اب دھیرے دھیرے کم ہونے لگی۔ فیضان سمجھتا تھا کہ شاید شرم کی وجہ سے ایسا ہے، لیکن اصلی بات کچھ اور ہی تھی۔ علیہ کے دل میں اجنبی سا ڈر تھا، ایک عجیب سی بے چینی تھی جو اس کے چہرے پہ نظر آتی تھی۔ رات کے وقت جب سب سو جاتے، علیہ اکیلی اپنے کمرے میں کھڑکی کے پاس بیٹھ جاتی۔ چاندنی اس کے چہرے پہ پڑتی اور وہ چپکے سے آنسو پونچھتی۔ اس کے دل میں ایک سوال بار بار اٹھتا، کیا یہ رشتہ واقعی اس کی خوشی کا سبب بنے گا یا اس کے لیے دکھ کا سمندر؟ ریحان دوسری طرف بالکل الگ سوچ میں گھرا ہوا تھا۔ دن میں وہ مسکراتا۔ ایک دن صبح فیضان نے ماں سے کہا، امی مجھے لگتا ہے کہ وقت آ گیا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ علیہ کی شادی ریحان سے پکی کر دی جائے۔ ریحان اچھا لڑکا ہے، ہمیشہ میرے ساتھ کھڑا رہا ہے۔ ماں نے پیار بھری نظر سے دیکھا اور کہا، بیٹا اگر تمہیں لگتا ہے کہ یہ رشتہ ٹھیک ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، علیہ کو بھی خوشی ملے گی۔ علیہ چپ چاپ پیچھے کھڑی یہ سب سن رہی تھی۔ اس کا دل تیز تیز دھڑک رہا تھا۔ اس نے اپنی ماں کی طرف دیکھا جیسے کہنا چاہتی ہو، امی مجھے بچا لو، لیکن اس کی زبان جیسے بند ہو گئی تھی۔ اس نے کچھ نہیں کہا۔ شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی۔ گھر میں رنگ و روشنی برس رہی تھی۔ مہندی کے گیت، ہنسی مذاق، سب کچھ ایک خوشی کا اظہار لگ رہا تھا، لیکن علیہ کے لیے یہ خوشی ایک قید تھی۔ ہر پل اسے لگتا کہ کوئی دیوار اسے گھیر رہی ہے۔ ریحان کی آنکھوں میں الگ سی چمک تھی۔ اس نے اپنے آپ سے کہا، بس اب کچھ دن اور۔ پھر شادی کے دن سب سے زیادہ روشن تھا۔ علیہ گلابی جورا پہنے ہوئے سونے کے گہنے سے سجائی گئی تھی۔ ہر کوئی اس کی خوبصورتی کی تعریف کر رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں کے آنسو اس کے دل کا راز بیان کر رہے تھے۔ فیضان نے فخر بھاری نظر سے کہا، میری بہن دنیا کی سب سے خوش نصیب دلہن بنے گی۔ لیکن اسے یہ نہیں پتا تھا کہ اس کی بہن کی زندگی کا اصل امتحان اب شروع ہونے والا تھا۔ شادی کے بعد پہلے دن سب کچھ ٹھیک تھا۔ ریحان پیار بھرے الفاظ بولتا، سب کے سامنے اچھا بن کر رہتا، لیکن جیسے ہی وہ اور علیہ اپنے کمرے میں اکیلے ہوئے، ریحان کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ اس کی آنکھوں میں غصہ تھا، ایک عجیب سی سختی تھی۔ اس نے علیہ کی طرف دیکھ کر کہا، تمہیں لگتا ہوگا کہ تم ایک نئی زندگی شروع کر رہی ہو، لیکن اصل زندگی اب شروع ہوئی ہے۔ میں تم سے محبت کرنے نہیں آیا، میں تم سے۔ ریحان نے سرد مسکان کے ساتھ کہا، وہ تم بعد میں سمجھو گی، ابھی صرف اتنا یاد رکھنا، یہ رشتہ تمہارے لیے خوشی کا نہیں، درد کا سلسلہ بننے والا ہے۔ علیہ نے آنسو بھری آنکھوں سے کھڑکی کی طرف دیکھا جیسے مدد تلاش کر رہی ہو۔ اس کا دل کانپ رہا تھا۔ اسے لگا جیسے اس کی ساری دنیا ایک پل میں بکھر گئی۔ شادی کا دن قریب آتا جا رہا تھا۔ گھر میں روشنیوں کا جادو تھا، مہندی کی خوشبو، گیتوں کی آواز اور رشتہ داروں کی ہنسی مذاق نے پورے ماحول کو رنگین کر رکھا تھا۔ علیہ کے لیے سب کچھ عجیب تھا۔
اس کا دل ایک عجیب سی بے چینی میں الجھا تھا۔ ہر چہرہ ہنس رہا تھا لیکن اس کے دل میں طوفان تھا۔ فیضان بار بار اپنی بہن کے پاس آتا اور کہتا، علیہ تو ٹینشن مت لے، ریحان تجھ سے بہت اچھی طرح رہے گا، وہ میرا سب سے اچھا دوست ہے، مجھے یقین ہے کہ تو خوش رہے گی۔ علیہ بس مسکان بناتی لیکن اس کے دل میں ایک خاموش آواز چل رہی تھی، یا اللہ، کیا یہ رشتہ واقعی میری زندگی کا فیصلہ ہے؟ کیا میں صحیح راستے پر ہوں؟ گھر میں مہندی کا فنکشن تھا، دوستوں اور رشتہ داروں کا رش تھا، لڑکیاں گیت گا رہی تھیں۔ بیٹیاں ماں کی دعاؤں کا پھل ہوتی ہیں اور مجھے یقین ہے میری دعائیں تیرے ساتھ ہیں۔ علیہ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے لیکن اس نے چپکے سے مسکان بنا لی۔ ریحان بھی مہندی پر آیا، اس نے سب کے سامنے اچھا بن کر مسکرایا، سب کو سلام کیا۔ علیہ کو دور سے ایک شریف سی نظر سے دیکھا، ہر کوئی کہتا، واہ، ریحان تو بہت شریف اور سشیل لگتا ہے۔ علیہ کی قسمت کھل گئی، مگر ریحان کی آنکھوں میں ایک پل کے لیے جو چمک آئی تھی وہ صرف اسی نے محسوس کی تھی، ایک چمک جو محبت کی نہیں بدلے کی تھی۔ دن نکل گیا، شام آئی، گھر روشنیوں سے جگمگا رہا تھا۔ علیہ نے لال جورا پہنا، سونے کے گہنے اور سر پر دوپٹہ۔ ہر کوئی اسے دیکھ کر کہتا، دلہن پری لگ رہی ہے۔ فیضان فخر سے سب کو کہہ رہا تھا، میری بہن دنیا کی سب سے خوبصورت دلہن ہے اور مجھے فخر ہے کہ میں نے اس کے لیے اپنا سب سے اچھا دوست چنا۔ ریحان شیروانی پہنے ہوئے مسکراتا ہوا سٹیج پر بیٹھا تھا، اس کے دل میں اب شروع ہوتا ہے اصلی کھیل۔ رخصتی کا وقت آیا، علیہ اپنی ماں سے لپٹ کر روئی۔ ماں نے آنسو پوچھ کر کہا، بیٹا خوش رہنا، ہر گھر کی بیٹی کو اپنا گھر بنانا پڑتا ہے۔ علیہ روتی ہوئی بھائی کے کندھے سے لگ گئی۔ فیضان نے کہا، تو فکر مت کر، ریحان تجھے کبھی دکھ نہیں دے گا۔ علیہ کے دل میں صرف ایک سوچ چل رہی تھی، یا اللہ، اگر یہ امتحان ہے تو مجھے صبر دے۔ شادی کے شور شرابے کے بعد جب دونوں اپنے کمرے میں اکیلے ہوئے، ماحول بدل گیا۔ کمرہ پھولوں سے سجا ہوا تھا، موم بتیوں کی روشنی، گلابوں کی خوشبو۔ علیہ شرم سے سر جھکا کے بیٹھی تھی، اس کا دل تیز تیز دھڑک رہا تھا۔ ریحان دھیرے سے پاس آیا، اس نے ہلکا سا ہنس کر کہا، دلہن جی، سب سمجھتے ہیں کہ میں آپ کا شوہر بن کر آیا ہوں، لیکن اصل میں آپ کا حساب چکانے آیا ہوں۔ جو تمہاری ماں نے میرے گھر کے ساتھ کیا، جو تمہارے خاندان نے میرے خاندان سے چھینا، میں اس کا بدلہ تم سے لوں گا۔ علیہ کا رنگ اٹھ گیا، اس کے آنسو ٹپک گئے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا آپ کیا کہہ رہے ہیں، ریحان نے اس کے قریب ہوتے ہوئے کہا۔ سمجھ آئے گا وقت آنے پر، ابھی تمہیں صرف اتنا یاد رکھنا ہے، یہ زندگی جو تم نے خواب دیکھی تھی وہ تمہیں کبھی نہیں ملے گی۔ علیہ نے کھڑکی کی طرف دیکھا، چاند روشن تھا لیکن اس کے دل میں اندھیرا اتر گیا۔ اگلا دن ولیمہ تھا، مہمان رشتہ دار سب آئے۔ ریحان سب کے سامنے پھر سے شریف اور معصوم دکھا۔ ہر کوئی کہتا، واہ، علیہ کی قسمت تو چمک گئی۔ لیکن علیہ کے چہرے پہ جو اداسی تھی اسے صرف ماں نے محسوس کیا۔ ماں نے اسے پوچھا، بیٹی تو خوش ہے نا؟ علیہ نے آنسو دبا کے کہا، جی امی، میں خوش ہوں، لیکن اس کے دل میں آواز تھی، میں کبھی خوش نہیں ہو پاؤں گی۔ رات کو جب سب سو گئے، ریحان اپنے کمرے میں اکیلا بیٹھا تھا۔ اس نے اپنی جیب سے ایک پرانی تصویر نکالی۔ تصویر میں ایک عورت تھی جس کا چہرہ اداس تھا۔ ریحان نے تصویر کو دیکھتے ہوئے کہا، امی، آج میں نے اپنا پہلا قدم اٹھا لیا ہے۔
जिस दर्द का तुझसे बदला लेना था उसका सिलसिला अब शुरू हो गया है। अलिया तुम्हारी बेटी है और अब वो मेरे कब्जे में है। उसकी आंखों में आंसुओं भी थे और आग भी। अलिया रात को नींद नहीं कर पाई। उसने डायरी खोली जो उसके पास थी। उसने लिखा, या अल्लाह, मुझे समझ नहीं आ रहा मेरे साथ क्या हो रहा है। मेरे शौहर की आंखों में मोहब्बत नहीं, सिर्फ गुस्सा है। मैं कैसे जी पाऊंगी। उसकी कलम की सियाही डायरी के पन्ने पे बिखर गई, जैसे उसके आंसुओं ने लफ्ज़ों को भिगो दिया हो। फैज़ान हर रोज़ अपनी बहन को फ़ोन करता और पूछता, अलिया सब ठीक है ना, रेहान तुझे तंग तो नहीं करता। अलिया हर बार झूठ बोल देती, सब ठीक है भाई, मैं बहुत खुश हूँ। फैज़न चैन की सांस लेता और कहता, देखना, रेहान तुझे दुनिया की सबसे खुश इंसान बनाएगा। लेकिन अलिया के दिल में एक ऐसी चीख थी जो अभी किसी ने नहीं सुनी थी। एक रात अलिया खिड़की के पास बैठी थी। चांद की रोशनी उसके चेहरे पे थी। उसने अपने दिल से दुआ मांगी, या अल्लाह, मुझे ताकत दे। मैं इस दर्द को बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी। अगर ये इम्तिहान है तो मुझे रास्ता दिखा। रेहान दरवाजे के पास खड़ा उसकी हर बात सुन रहा था। उसने अंधेरे में मुस्कुराते हुए कहा, अलिया, तुम्हें लगता है तुम अकेली हो, लेकिन असल में अब तुम मेरी कैद में हो। ये सिर्फ शुरुआत है। और उसकी आंखों में वो चमक दोबारा उभर आई जो दिखाती थी कि असली कहानी अभी शुरू हुई है। रेहान का बचपन। रात गहरी थी। अलिया नींद से आंखें बंद किए सो रही थी, लेकिन रेहान नींद से दूर था। उसने एक बार फिर अपनी माँ की तस्वीर निकाली जो उसके पास हमेशा होती थी। उसकी माँ का चेहरा उदास था, आंखों में आंसू जमे हुए थे। रेहान ने धीरे से कहा, अम्मी, आपको भूलना मुमकिन नहीं। जो दर्द आपको मिला उसका बोझ मैं अब तक अपने कंधों पे उठाए हुए हूँ। और फिर उसकी यादों का दरिया बह गया। यादों का सफ़र। रेहान छोटा था, तभी उसके अब्बू का इंतकाल हो गया था। माँ ने अकेली ही उसे पाला, खून पसीना बहाकर उसे तालीम दिलाई। लेकिन ज़िंदगी में सुकून कम और दुख ज़्यादा मिले। उनके ख़ानदान में एक झगड़ा था, अलिया के ख़ानदान और रेहान के ख़ानदान का। घर, जगीर और इज़्ज़त के मसले ने दोनों घरानों को अलग कर दिया था। एक दिन गांव के चौक में सब रेहान की माँ रोती हुई कह रही थी, ये ज़मीन मेरे पति की मेहनत की है, तुम लोग झूठ बोल रहे हो। लेकिन सबने उसकी बात ना सुनी। आखिर में फैसला अलिया के वालिद के हक में गया और रेहान की माँ के पास सिर्फ आंसू बचे। जुल्म का दिन। उस दिन का मंजर रेहान कभी नहीं भूल सका। घर से सामान उठाया गया। उनकी माँ को गांव के लोगों के सामने जलील किया गया। एक औरत जो इज्जत और सब्र की मिसाल थी, उसे लोगों ने घर छीनने वाली कहकर ठुकराया। रेहान चुप कर ये सब देख रहा था। उसकी माँ उसके कंधे पे हाथ रखती और कहती, बेटा, इंसाफ अल्लाह करेगा। हम जुल्म सहकर भी खामोश रहेंगे। लेकिन छोटे रेहान के दिल में आग लग गई थी। उसने दिल में फैसला कर लिया था, एक दिन मैं इनसे सब कुछ छीन लूँगा, जैसे इन्होंने मेरी माँ से छीना। माँ का इंतकाल। वक्त गुजरता गया। गरीबी और जलील होने के दुख ने रेहान की माँ को बीमार कर दिया। वो अक्सर रात को बिस्तर पर लेते हुए आंसू बहा देती। आखिरी रात उसने रेहान का हाथ पकड़ कर कहा, बेटा, नफरत से जिंदगी बर्बाद हो जाती है, लेकिन मैं जानती हूँ कि तू मेरे लिए दुख महसूस करता है। अल्लाह से हमेशा दुआ मांगना और याद रखना,
इंसान का असली इम्तिहान सब्र है। रेहान आंसू रोका नहीं पाया। माँ की आंखों में आंसू थे, लेकिन उसका दिल बार बार कह रहा था, अम्मी, आपको जो दर्द मिला है मैं कभी नहीं भूलूंगा। मैं इन लोगों को चैन से जीने नहीं दूंगा। और उस रात उसकी माँ दुनिया से चली गई। रेहान का जज्बा। माँ के जनाजे के वक्त रेहान अकेला था। खानदान में कोई नहीं आया। गांव के कुछ लोग ने मदद की, लेकिन उसने दिल में उस वक्त एक कसम खा ली, जिस खानदान ने मेरी माँ का घर छीना, उसकी इज्जत मिट्टी में मिली, उसके आंसू बहाए, मैं उनके घर की बेटी से ही अपना हिसाब चुकाऊंगा। एक दिन वो दिन आएगा जब उनका सबसे प्यारा रिश्ते का रिश्ता मेरे कदमों में होगा। और उस वक्त उसके ज़हनिया का दर। एक रात आलिया ने अपने रब के सामने सजदा किया। उसने आंसू बहाते हुए दुआ की, या अल्लाह, मुझे इस इम्तिहान से निकल, मुझे हिम्मत दे। मेरा भाई मुझे प्यार करता है, लेकिन मैं उससे कुछ कह नहीं सकती। अगर मैंने कहा तो वो टूट जाएगा। आलिया की दुआओं के साथ कमरे का माहौल भारी हो गया। उसके दिल में एक ही सवाल घूमता रहा, रेहान मुझे दर्द क्यों देना चाहता है? उसके दिल में क्या राज है? नया मोड़। अगला दिन एक अजीब वाक़ये का दिन था। आलिया को एक पुराना खत मिला जो रेहान अपनी डायरी में रखना भूल गया था। खत में लिखा था, अम्मी, मैं वादा करता हूँ कि जिस खानदान ने आपसे सब कुछ छीना, मैं उनकी बेटी से अपना बदला लूँगा। उसकी ज़िंदगी मेरे कदमों में होगी। उसकी खुशी, उसकी मासूमियत सब मैं छीन लूँगा। आलिया के हाथ कांप गए। उसने खत बंद कर दिया और उसके दिल में बिजली सी गिर गई। अब उसे सब समझ आया कि रेहान की नफ़रत का निशाना वो खुद है। अंदर का तूफान। आलिया ने अपने दिल में फैसला कर लिया, मैं चुप नहीं रहूंगी, लेकिन मैं भाई को भी परेशान नहीं करना चाहती। मुझे पहले समझना होगा कि रेहान के इरादे कितने गहरे हैं। दूसरी तरफ रेहान को भी जल्दी समझ आ गया कि खत उसकी डायरी से गायब है। उसने आलिया की तरफ देखा और मुस्कुराया, तुमने मेरी डायरी में कुछ पढ़ा तो नहीं? आलिया ने घबरा कर कहा, नहीं, मैं डायरी कभी नहीं देखती। रेहान की मुस्कान और तेज हो गई। उसने सोचा, लगता है उसने सब पढ़ लिया है। अब खेल और दिलचस्प हो गया है। फैज़ान की बेचैनी। उस रात फैज़ान ने अपने दिल की बात माँ से की, अम्मी, मुझे लगता है कि आलिया खुश नहीं है। उसके चेहरे पे वो चमक क्यों नहीं जो एक नई दुल्हन के चेहरे पे होती है। माँ ने कहा, बेटा, शादी के पहले दिन ऐसे ही होते हैं। लड़कियों को वक्त लगता है नई जिंदगी में डलने का। लेकिन फैज़ान के दिल को सुकून न मिला। उसने फैसला किया कि अगले कुछ दिन आलिया के नज़दीक। रात को जब आलिया सो रही थी, रेहान उसके पास आया। उसने धीरे से कहा, अब तुमने मेरा राज जान लिया है। तुम सोच रही होगी कि तुम बच जाओगी, लेकिन याद रखना, मैं अपना हर वादा पूरा करता हूँ। आलिया ने आंखें खोली। उसकी सांस तेज हो गई। उसने अपने दिल में कहा, या अल्लाह, अब तो सिर्फ तू ही मदद कर है। और यहाँ से कहानी एक नए मोड़ पर चली गई। इस कहानी का पार्ट 1। अगर आपको फन उर्दू स्टोरीज के यह कहानी पसंद आई है, जिसमें अभी बहुत कुछ होना बाकी है, तो चैनल के साथ जुड़े रहें और सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं पार्ट 2 के साथ दोबारा। आलिया का दर। एक रात आलिया ने अपने रब के सामने सजदा किया। उसने आंसू बहाते हुए दुआ की, या अल्लाह, मुझे इस इम्तिहान से निकल, मुझे हिम्मत दे। मेरा भाई मुझे प्यार करता है, लेकिन मैं उससे कुछ कह नहीं सकती। अगर मैंने कहा तो वो टूट जाएगा। आलिया की दुआओं के साथ कमरे का माहौल भारी हो गया।
اس کے دل میں ایک ہی سوال گھومتا رہا، ریحان مجھے درد کیوں دینا چاہتا ہے؟ اس کے دل میں کیا راز ہے؟ نیا موڑ۔ اگلا دن ایک عجیب واقعے کا دن تھا۔ علیہ کو ایک پرانا خط ملا جو ریحان اپنی ڈائری میں رکھنا بھول گیا تھا۔ خط میں لکھا تھا، امی، میں وعدہ کرتا ہوں کہ جس خاندان نے آپ سے سب کچھ چھینا، میں ان کی بیٹی سے اپنا بدلہ لوں گا۔ اس کی زندگی میرے قدموں میں ہوگی، اس کی خوشی، اس کی معصومیت سب میں چھین لوں گا۔ عالیہ کے ہاتھ کانپ گئے۔ اس نے خط بند کر دیا اور اس کے دل میں بجلی سی گر گئی۔ اب اسے سب سمجھ آیا کہ ریحان کی نفرت کا نشانہ وہ خود ہے۔ اندر کا طوفان علیہ نے اپنے دل میں فیصلہ کر لیا، میں چپ نہیں رہوں گی، لیکن میں بھائی کو بھی پریشان نہیں کرنا چاہتی۔ مجھے پہلے سمجھنا ہوگا کہ ریحان کے ارادے کتنے گہرے ہیں۔ دوسری طرف ریحان کو بھی جلدی سمجھ آ گیا کہ خط اس کی ڈائری سے غائب ہے۔ اس نے علیہ کی طرف دیکھا اور مسکرایا، تم نے میری ڈائری میں کچھ پڑھا تو نہیں؟ علیہ نے گھبرا کر کہا، نہیں، میں ڈائری کبھی نہیں دیکھتی۔ ریحان کی مسکان اور تیز ہو گئی۔ اس نے سوچا، لگتا ہے اس نے سب پڑھ لیا ہے، اب کھیل اور دلچسپ ہو گیا ہے۔ فیضان کی بے چینی۔ اس رات فیضان نے اپنے دل کی بات ماں سے کی، امی، مجھے لگتا ہے کہ علیہ خوش نہیں ہے۔ اس کے چہرے پہ وہ چمک کیوں نہیں جو ایک نئی دلہن کے چہرے پہ ہوتی ہے؟ ماں نے کہا، بیٹا، شادی کے پہلے دن ایسے ہی ہوتے ہیں، لڑکیوں کو وقت لگتا ہے نئی زندگی میں ڈلنے کا۔ لیکن فیضان کے دل کو سکون نہ ملا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ اگلے کچھ دن علیہ کے نزدیک۔ رات کو جب علیہ سو رہی تھی، ریحان اس کے پاس آیا۔ اس نے دھیرے سے کہا، اب تم نے میرا راز جان لیا ہے۔ تم سوچ رہی ہوگی کہ تم بچ جاؤ گی، لیکن یاد رکھنا، میں اپنا ہر وعدہ پورا کرتا ہوں۔ علیہ نے آنکھیں کھولی، اس کی سانس تیز ہو گئی۔ اس نے اپنے دل میں کہا، یا اللہ، اب تو صرف تو ہی مددگار ہے۔ اور یہاں سے کہانی ایک نئے موڑ پر چلی گئی۔ یہ اس کہانی کا پارٹ 1۔ اگر آپ کو فن اردو سٹوریز کے یہ کہانی پسند آئی ہے جس میں ابھی بہت کچھ ہونا باقی ہے، تو چینل کے ساتھ جڑے رہیں اور سبسکرائب، لائک، شیئر اور کامنٹ کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں پارٹ 2 کے ساتھ دوبارہ۔